अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। सामीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सामीन, आज हम उनके लिए खूबसूरत अमल पेश करते हैं जो ख़वातीन व हज़रात नज़र बद की वजह से परेशान रहते हैं। आप समझते हैं कि आपके कारोबार को नज़र बद लग गई, बुरी नज़र लग गई, इसी वजह से आपका कारोबार बंद हो गया है, ग्राहक नहीं आते हैं मगर कुछ खरीद नहीं पाते, तो आप ये दुआ पढ़ें, इंशाअल्लाह आपका कारोबार खूब चमकेगा, आपके कारोबार को उरूज मिलेगा। ये दुआ खुद पढ़ सकते हैं तो बहुत अच्छी बात, वरना मैंने अपनी आवाज़ में ये दुआ रिकॉर्ड कर दी है। अपने बिज़नेस पॉइंट पे ये दुआ ऑडियो में चलाएं, अपनी दुकान में चलाएं, आहिस्ता आवाज़ में चलाएं, दरमियानी आवाज़ में चलाएं। इससे इंशाअल्लाह नज़र बद का ख़ात्मा होगा, शयातीन भाग जाएंगे। दुकान में शयातीन होंगे भी सही तो भाग जाएंगे। बसा औकात आसिद जादूगरों के पास जाते हैं, उनको कहते हैं कि अपने शयातीन की ड्यूटी लगाएं कि फ़लाँ दुकानदार के पास या तो ग्राहक ना आए, ग्राहक आ भी जाए तो कुछ ले ना पाए, कुछ खरीद ना पाए, ऐसा कर दें। अगर ऐसा किया हुआ है किसी ने, आपकी दुकान नहीं चल रही, आपका कारोबार बंद हो गया है, तो ये दुआ शयातीन नहीं सुन पाएंगे, वो दुकान छोड़ के भाग जाएंगे, रोएंगे, चीखेंगे, फरियादें करेंगे कि जहाँ ये दुआ चल रही है हम वहाँ नहीं ठहर सकते, हमारा वहाँ ठहरना मुश्किल है। बल्कि अपने बड़े को जाके कहेंगे, जादूगर को जाके कहेंगे कि हम बेबस हैं, वहाँ नहीं जा सकते, मार दीजिए, किसी जजीरे में छोड़ दीजिए, मगर इस दुआ को सुनने की हमारे अंदर ताकत सकत नहीं है। इंशाअल्लाह ये दुआ बहुत ताकतवर दुआ है, खुद याद कर लीजिए, अपने ऊपर दम कर लीजिए, सुबह और शाम को 7 दफ़ा 11 दफ़ा पढ़ के अपने ऊपर दम कर सकते हैं आप। इसके साथ साथ आपके घर में शयातीन का बसेरा है या फिर आपके घर को बुरी नज़र लग गई है, जॉइंट फैमिली है, तमाम अफराद आपस में मुत्तफ़िक़ नहीं है, एतमाद का फ़ुक़दान है, एतमाद की कमी है, एक दूसरे से लड़ते झगड़ते रहते हैं मगर वजह समझ नहीं आती, तो आप इस दुआ को चलाएं अपने घर में, या फिर सबको याद करवा दें। सारे अफराद अपने ऊपर इस दुआ को 3 या 7 दफ़ा पढ़ के दम कर लिया करें। सुबह भी ऐसा करें, शाम को भी ऐसा करें, इंशाअल्लाह इत्तिफाक पैदा होगा, इत्माद बढ़ेगा, इत्तेहाद पैदा हो जाएगा तमाम अफराद में, सारे अफराद मुत्तहिद हो जाएंगे, घर इंशाअल्लाह जन्नत की मिसाल पेश करेगा। या फिर आपका बच्चा खूबसूरत था, पढ़ाई में भी अच्छा था, दिखने में भी अच्छा था, अच्छा दिखता था, अच्छा पढ़ता था, जब भी कहीं बैठता था तो देखने वाला उसे देखता ही रह जाता था, मगर अब वो बीमार रहने लगा है, पढ़ाई में भी दिल नहीं लगता, इम्तिहान में भी अच्छे नंबरों से महरूम हो जाता है। तो आप इस दुआ को 11 या 21 दफ़ा पढ़ें,
پڑھ کے بچے کے اوپر دم کریں، یہ معمول بنا لیں۔ صبح کے وقت ایسا کر سکیں تو بہت اچھی بات، شام کے وقت ایسا کر سکیں تو بھی بہت اچھی بات، ورنہ ان دو اوقات میں سے کسی ایک وقت میں ایسا کریں، انشاءاللہ بچے کا ٹیلنٹ دوبارہ بحال ہو جائے گا، اچھا پڑھنے لگے گا، بیماری ختم ہو جائے گی، تندرست صحت مند ہو جائے گا۔ ناظرین، نظر بد کی وجہ سے آپ خود بیمار ہیں تو اپنے اوپر بھی یہ دعا پڑھ کے دم کریں۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کو پڑھ کے اپنے نوازوں پہ دم کیا کرتے تھے۔ حضرت امام حسین، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہما پہ یہ دعا پڑھ کے دم کیا کرتے تھے۔ ہم اس دعا میں جب ہم غور کرتے ہیں اس میں ہے کیا، اس دعا کا ترجمہ بتاتا ہے کہ جب ہم یہ دعا پڑھتے ہیں تو اللہ کی پناہ میں آ جاتے ہیں۔ ایک بڑے طاقتور دشمن سے بچنے کے لیے کسی طاقتور دوست کی آغوش میں آنا ضروری ہے، اس کی پناہ میں آنا ضروری ہے۔ تو شیطان بڑا دشمن ہے، اب اس کے مقابلے میں ہم کہاں پناہ لیں؟ تو ہمیں صرف اور صرف اللہ کی ذات ملتی ہے جہاں ہمیں پناہ مل سکتی ہے، اس لیے ہمیں اللہ کی پناہ میں آنا ہوگا۔ نظر بد اتنی خطرناک بیماری ہے، یہ اونٹ کو ہانڈی میں پہنچا دیتی ہے اور انسان کو قبر میں پہنچا دیتی ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کہا ہے۔ ہم نے بار بار اس دعا کو پڑھا ہے۔ اللہ میری اس چھوٹی سی کاوش کو قبول فرمائے۔ اپنے گھروں میں آپ چلائیں، دکانوں میں چلائیں، اس سے شیاطین بھاگ جائیں گے، گھر میں نہیں رہیں گے، آپ کی دکان میں نہیں رہیں گے۔ آہستہ آواز میں یا مدھم آواز میں یا آواز بلند آواز کر کے چلا سکتے ہیں، آہستہ آواز کر کے چلا سکتے ہیں، مدھم آواز میں چلا سکتے ہیں، تو آپ چلائیں۔ انشاءاللہ گھروں میں بھی برکتیں ہوں گی، دکانوں میں بھی برکتیں ہوں گی، جہاں آپ بیٹھتے ہیں، جہاں آپ زیادہ وقت گزارتے ہیں وہاں چلائیں، انشاءاللہ اس جگہ میں بھی برکت ہوگی۔ آپ کھیتی باڑی کر رہے ہیں، کاشتکاری کرتے ہیں، تو آپ زمینوں پہ تو جاتے ہوں گے، بجائے اس کے کہ آپ گانا چلائیں، آپ یہ دعا چلائیں، انشاءاللہ آپ کی فصلوں میں بھی برکت ہوگی۔ وہ دعا کیا ہے جس کو اپنے اوپر دم کرنا ہے، دکانوں میں چلانا ہے، گھروں میں چلانا ہے؟ وہ دعا یہ ہے: اعوذ بکلمات اللہ التامۃ من کل شیطان وہامۃ ومن کل عین لامۃ